फी लीटर 95 रुपए और डीजल पर फी लीटर 203 रुपए इजाफा करने की तजवीज़ दी गई है, जिसे मैंने आपकी मुश्किलात के पेश नज़र एक बार फिर मुस्तरद कर दिया है। और ये बोझ वफाकी हुकूमत ने एक मरतबा फिर खुद उठाने का फैसला किया है। वज़ीर आज़म का पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बरकरार रखने का ऐलान, इजाफा मुस्तरद कर दिया। कौम से खिताब में कहा कि पेट्रोल पर 95 और डीजल पर 203 रुपए इजाफे करने की तजवीज़ दी गई थी। इस हफ्ते हुकूमत मजीद 56 अरब रुपए का इजाफी बोझ बर्दाश्त करेगी। मुसलसल 3 हफ्ते 125 अरब का तारीखी बोझ हुकूमत ने बर्दाश्त किया है। दुनिया भर के ममालिक में पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें दोगुना हो चुकी हैं। पेट्रोल पंप्स पर आवाम की लाइनें लगी हैं। किफ़ायत शारी हमारी मुश्तरका जिम्मेदारी बन गई है। हुकूमत ने महदूद वसाइल के बावजूद इक़दामात से महंगाई के तूफ़ान को रोक रखा है। वफाकी हुकूमत का मुल्क भर में स्मार्ट लॉकडाउन लगाने का फैसला, आज ऐलान मुतवक्के। बाजार रात 9:30 बजे और शादी हॉल 10 बजे बंद होंगे। तालीमी इदारों में हफ्ते में 3 दिन ऑनलाइन और 3 दिन फिजिकल क्लासेस का इम्कान। सरकारी दफातर में 50% ऑनलाइन काम होगा। प्राइवेट दफातर में भी 50% ऑनलाइन वर्किंग शुरू करने की हिदायत मुतवक्के। सरकारी गाड़ियों के निजी इस्तेमाल पर मुकम्मल पाबंदी होगी। खिलाफ वर्जी पर 3 माह फ्यूल रिकवरी और गाड़ी जब्तगी का ऐलान। प्रॉपर्टी और गाड़ियों की खरीदो फरोख्त पर 5% टैक्स बढ़ाने की तजवीज़। इंटरनेट और टेलीफोन टैक्स में 2.5% कमी का इम्कान। टोल टैक्स में 50 रुपये इजाफा और रेलवे टिकटों पर 15% रियायत देने की तजवीज़ दी गई है। ईरान का अमरीकी अड्डों और इसराइल पर मिसाइल और मल्टी वॉरहेड हथियारों से हमला। इसराइली शहर अशदोद में ऑयल स्टोरेज टैंक और डिपो को निशाना बनाया। हैफा में बहरी और ईंधन की तंसीबात पर हमला। क्लस्टर मिसाइल से तेल अवीव के कई इलाकों में नुकसानात। मकबूजा इलाकों में ड्रोन से इसराइली हुकूमत के मुतादिद हसास मकामात को निशाना बनाया गया। हिजबुल्लाह ने भी इसराइल पर रॉकेट हमले तेज़ कर दिए। लबनान में इसराइली फ़ौजियों को गाइडेड मिसाइलों से निशाना बनाया। तर्जुमान ईरानी फ़ौज ने कहा है कि जंग शुरू होने से अब तक 800 अमरीकी फ़ौजी हलाक और 5000 ज़ख्मी हुए, जबकि 1321 इसराइली फ़ौजी मारे गए। जंग में 17 अमरीकी अड्डे तबाह किए। मुज़ाकरात में पेशरफ्त के बावजूद अमरीका और इसराइल की जहरियत जारी। ईरान के खिलाफ हमलों में मजीद शिद्दत आ गई। अस्फहान में रिहायशी इमारतों पर बारूद बरसा दिया। 26 अफराद लुक़मा अजल बन गए। शोहदा में 7 बच्चे और 7 खवातीन भी शामिल हैं। कुम में भी वहशियाना बमबारी। 3 घरों पर फ़िज़ाई हमलों में 6 अफराद शहीद, मुतादिद ज़ख्मी हो गए। तेहरान में मुतादिद इमारतें तबाह, कई अफराद मलबे में दब गए। तब्रेज़, अरूमिया, कर्ज समेत दीगर मकामात को भी निशाना बनाया गया। 4 हफ्तों से जारी जंग में 1937 ईरानी जाम शहादत नोश कर चुके, 20,000 से ज़ायद ज़ख्मी हैं। अमरीकी नुमाइंदे खुसूसी बराए मशरिक़ वस्ता स्टीव विक्टॉफ का अमरीकी काबीना में पाकिस्तान की कामयाब सिफारतकारी का एतराफ़। पाकिस्तान इस वक्त ईरान और अमरीका के दरमियान एक पुल का किरदार अदा कर रहा है। पाकिस्तान के ज़रिए ईरान से मजबूत और मुस्बत पैगामात और मुज़ाकरात सामने आए हैं।
پاکستان کی سیاسی اور ملٹری ڈپلومیسی نے ثابت کیا ہے کہ وہ عالمی امن و استحکام کے لیے ایک ناگزیر قوت ہے۔ جرمن وزیر خارجہ یوہان واڈے نے انکشاف کیا ہے کہ امریکہ اور ایران کے نمائندے بہت جلد پاکستان میں ملاقات کرنے جا رہے ہیں، جس کا مقصد دونوں ممالک کے درمیان کشیدگی کم کرنا اور ممکنہ مذاکرات کو آگے بڑھانا ہے۔ براہ راست ملاقات کی تیاریاں مکمل کر دی گئی ہیں اور یہ اہم ملاقات پاکستان میں متوقع ہے۔ امریکہ اور اسرائیل کے تعلقات میں کشیدگی سامنے آ گئی ہے۔ امریکی میڈیا کے مطابق امریکی نائب صدر جے ڈی وینس اور اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کے درمیان امریکی صدر کا ایران کی توانائی تنصیبات پر حملے 10 دن کے لیے معطل کرنے کا اعلان، کہا کہ فیک نیوز کے برعکس ایران سے بات چیت جاری ہے اور ایرانی توانائی تنصیبات پر حملوں کی ڈیڈ لائن 6 اپریل تک بڑھا رہا ہوں۔ یہ اقدام ایرانی حکومت کی درخواست پر کر رہے ہیں۔ ایران کے ساتھ مذاکرات مثبت انداز میں آگے بڑھ رہے ہیں۔ ادھر امریکی وزیر جنگ پیٹ ہیگسیٹ نے کہا ہے کہ امریکی عوام امن سمجھوتے کے لیے دعا گو ہیں۔ امریکہ ایران کے ساتھ سمجھوتے کا خیر مقدم کرے گا، ورنہ جنگوں کے فیصلے کسی اور طرح ہوتے ہیں۔ ایران کے پاس نہ اب نیوی ہے نہ نیوی کمانڈر۔ امریکہ ایران کی فوجی صلاحیتیں ختم کر کے یقینی بنانا چاہتا ہے کہ ایران ایٹمی ہتھیار حاصل نہ کر سکے۔ بدلتے عالمی منظرنامے میں محفوظ اور مضبوط پاکستان، سرمایہ کاری اور عالمی تجارت کے لیے پرکشش منزل۔ نیٹ سیکیورٹی اسٹیبلائزرز کے ساتھ پاکستان دنیا بھر کے لیے تجارتی ہب بن گیا۔ کراچی پورٹ، پورٹ قاسم اور گوادر پورٹ سمیت پاکستانی بندرگاہوں پر سرگرمیوں میں تاریخی اضافہ ریکارڈ۔ دی پاکستان انڈیکس کے مطابق گزشتہ 24 دنوں میں کراچی پورٹ پر ٹرانس شپنگ میں زبردست اضافہ ہوا، جو پورے سال کے برابر ہے۔ کراچی پورٹ پر سال 2025 میں تقریباً 8300 کنٹینرز لگے، جبکہ صرف 24 دنوں میں 8313 کنٹینرز کے برابر مال پہنچا۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا تہران میں گروسری سٹورز کا اچانک دورہ، اشیاء ضروریہ کی فراہمی اور قیمتوں کا جائزہ لیا، شہریوں سے حال احوال دریافت کیا۔ شہری صدر مسعود پزشکیان کے ساتھ تصاویر بنواتے رہے۔ ہر چیز تباہ ہو گئی ہے، مگر کوئی بھی ملک اسرائیل کا ساتھ دینے کے لیے تیار نہیں۔ حزب اللہ کے ہاتھوں تباہی کا ذکر کرتے ہوئے اسرائیلی میئر زارو قطار رو پڑا، کہا حزب اللہ جیت گئی۔ غصے میں بھرے اسرائیلی میئر نے حقیقت ظاہر کر دی۔ میئر کا مغربی ممالک کو پیغام، کہا کہ تسلیم کرو کہ تم اس صورتحال سے نمٹ نہیں سکتے۔ اسرائیل کا ایک شہر صفحہ ہستی سے مٹ چکا ہے۔ کیرات سمونا کے میئر نے بھی حکومت کو سخت تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے کہا کہ شہر تیزی سے خالی ہو رہا ہے۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔